बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी और प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत आज का हमारा खुसूसी और बहुत गमज़दा, गमनाक, इंतहाई अफसोसनाक टॉपिक के ऊपर प्रोग्राम है। और दिसंबर हमेशा जाते जाते कोई ऐसा दुख दे जाता है जो कि अगला पूरा साल याद आता रहता है। और आज जो दुख मिला है ये कौमी सानिया जो कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के तैयारे PK 116 को हादसा हुआ है। और ये परवाज़ गिलगित से इस्लामाबाद वापस आ रही थी, चित्राल से इस्लामाबाद वापस आ रही थी और अपनी लैंडिंग से कुछ ही देर पहले यानी तकरीबन 10 मिनट पहले इस जहाज़ को ये हादसा हुआ है। अभी तक जो इत्तलात आ रही हैं वो सिविल एविएशन के जो सरबराह हैं उनका ये कहना है कि जहाज़ का एक इंजन जो था उसमें ख़राबी थी जिसकी वजह से ये नीचे गिरा और उसको ये हादसा पेश आया। 2 इसके अंदर पायलट्स थे और टोटल 47 अफराद इसके ऊपर सवार थे। सौले यार जंजुआ जो कि कैप्टन थे, अहमद जंजुआ इनके साथ को पायलट थे। और ये जो लेटेस्ट तस्वीरें हैं, ये जो गिरा है तैयारा हवेलियां के करीब, इंतहाई अफसोसनाक। पाकिस्तान की पूरी कौम इस वक्त गम में डूबी है। इस तैयारे के अंदर जुनैद जमशेद साहब भी थे जो कि पाकिस्तान का एक मायानाज सपूत, एक बहुत ही नामवर, जब वो गुलकारी करते थे तो वो गुलकारी के मैदान में उनका कोई हमसर ना था। और जब उन्होंने नात पढ़ना शुरू की तो लाखों करोड़ों दिलों को उन्होंने सुकून दिया है अपनी आवाज़ से। हमेशा जुनैद जमशेद को जो हादसा हुआ और आज इस हादसे का वो शिकार हुए हैं, जितने अल्फाज कहे जाएं वो कम हैं। इसी तरह से जो बाकी 47 अफराद हैं उनके तमाम उनकी जो फैमिलीज़ हैं, गमज़दा ख़ानदान हैं, हम सब आज टीवी की इंतज़ामिया, हमारे सारे जो अफराद हैं, जो भी हमारे कोलीग्स हैं, वो इस गम में उनके साथ बराबर के शरीक हैं। बहुत खुसूसी आज का ये प्रोग्राम है और हम कुछ ऐसी खुसूसी फुटेज आपके सामने लेके आ रहे हैं जो तकरीबन सिर्फ और सिर्फ 11 घंटे पहले की है। और ये फुटेज आप अभी देख सकेंगे अपनी टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर। सौले यार जंजुआ जो कि पायलट इस जहाज़ के, उन्होंने तकरीबन 11 घंटे पहले इसी जहाज़ की जो लैंडिंग थी उसके वक्त कुछ फुटेज बनाई थी और उन्होंने इसको शेयर किया अपने फेसबुक के ऊपर। ये गिलगित एयरपोर्ट पे लैंडिंग की ये फुटेज है और हम आपको दिखाते हैं। ये इस वक्त आप देख भी रहे होंगे साथ साथ जब जहाज़ उड़ा रहे हैं सौले हयात जंजुआ साहब। और आप ये देख पा रहे होंगे कि ये उस वक्त की फुटेज उन्होंने अपने कैमरे में महफूज की जो कि सिर्फ 11 घंटे पहले उन्होंने अपलोड की थी। और अमेजिंग पाकिस्तान के नाम से उन्होंने ये कहा था, अमेजिंग पाकिस्तान गिलगित टू इस्लामाबाद, यानी जो फ्लाई करने के हवाले से जो रूट था उसके ऊपर ये फुटेज आप देख रहे हैं। ये उनके फेसबुक से हमने ली है। सौले यार हयात साहब जो हैं पायलट उनके, और ये खुसूसी मनाजिर इस वक्त आप देख रहे हैं चित्राल लैंडिंग के, जो कि उन्होंने अपनी इस वीडियो को शेयर किया था फेसबुक के ऊपर। ये सामने आपको एयरपोर्ट नजर आ रहा होगा टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर और ये आप देख रहे होंगे कि आहिस्ता आहिस्ता ये जहाज जो है वो जब लैंड किया उसने, उसकी ये फुटेज है। और सौले हयात जो कि पायलट थे उन्होंने शेयर की है, उनके अपने हाथ से जो है वो ये बनाई थी फुटेज। और बहुत ही महारत के साथ पायलट इस जहाज को इस खतरनाक तरीन एयरपोर्ट के ऊपर जो है वो लैंड करते हुए आप देख सकते हैं। और बहुत खूबसूरती के साथ वो पाकिस्तान का लैंडस्केप भी और उनकी जितनी वीडियोस हैं उसमें पाकिस्तान की से मोहब्बत भरपूर है। और ये लैंडिंग आपने देखी जो कि सिर्फ 11 घंटे पहले उन्होंने की थी इसी एयरपोर्ट के ऊपर, चित्राल एयरपोर्ट के ऊपर। और ये बहुत ही खूबसूरत मनाजिर, खूबसूरत गिलगित के जो मनाजिर थे, ये सौले यार ने अपने जो लोग थे उनके साथ, अपने व्यूअर्स के साथ, अपने जो फेसबुक देखने वाले थे उनके साथ ये मनाजिर शेयर किए। हम आपको बार बार ये दिखा भी रहे हैं और ये आप देखते रहेंगे टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर, जो कि इस वक्त भी आपके सामने है कि लैंडिंग के वक्त ये फुटेज बनाई थी। और उनके फेसबुक के ऊपर ये है तकरीबन 11 घंटे पहले की, यानी अब से 11 घंटे पहले की उन्होंने की। और इसी तरह से 1 घंटा उससे पहले 12 घंटे पहले की भी उन्होंने कुछ फुटेजेस अपलोड की थी और 18 घंटे की भी हैं। सो वो करते रहते थे फेसबुक के ऊपर, बहुत इंटरैक्टिव थे और अपनी जितनी भी उनके पास महारत थी या जो भी पाकिस्तान के इलाके वो देखते थे जाते थे उसकी फुटेजेस वो ज़रूर अपलोड करके उनकी कोशिश होती थी कि अमेजिंग पाकिस्तान की टैगलाइन के साथ जो है वो डालें। और ये कुछ उनकी तस्वीरें, ये भी लेटेस्ट तस्वीरें हैं जो कि क्रू के साथ, और ये
बदकिस्मत सपूत हमारे बहुत हमें अफसोस है कि हम ये तस्वीरें दिखा रहे हैं यहाँ पे इस हादसे का शिकार हुए और ये ATR तैयारा जो कि उनके साथ जिसमें उन्होंने परवास की और बदकिस्मत तैयारा जो है वो आज हादसे का शिकार हुआ। ये फुटेजेस आप देख रहे हैं, मैं चाहूंगी दोबारा थोड़ा सा रिपीट करें। जफर इकबाल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, विंग कमांडर जफर इकबाल साहब, एयरफोर्स से इनका ताल्लुक रहा है और बहुत माहिर हैं, मशाक हैं खुद तैयारे के बारे में, इस तैयारे के बारे में भी और दीगर जो मालूमात हैं वो इस बहुत माशाल्लाह महारत के साथ इन्होंने हमें भी एक्सप्लेन भी किया और आपके सामने भी रखेंगे कि ATR क्या था और इस रूट के लिए था या नहीं था और जितनी भी फनी खराबी के हवाले से बातें हैं वो सारी। जफर साहब, मैं थोड़ा सा आपको साथ में दिखा भी देती हूँ फुटेज एक दफ़ा फिर हम अपने नाजरीन के लिए। लैंडिंग की इस तैयारी की 18 घंटे पहले की जो है वो ज़रा मैं अपने प्रोड्यूसर साहब से कहूँगी कि दोबारा दिखा दे, जो कि ये इस वक्त दोबारा आप देख रहे हैं ये फुटेज जो कि उनके फेसबुक से ही हमने ली है पायलट के, और ये गिलगित एयरपोर्ट पे उतरने से पहले के मनाजिर इस वक्त आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पे देख रहे हैं। उनके ख़ानदान और इस तैयारे पे सवार तमाम फैमिलीज़, जुनैद जमशेद, उनके चाहने वाले, उनके जो अजीज़ अकरबा, सबके लिए बहुत ही ज़्यादा दुखी दिल के साथ हम शेयर कर रहे हैं ये खुसूसी वीडियो जो कि साले हयात जंजुआ ने सिर्फ चंद घंटे पहले चित्राल एयरपोर्ट पर लैंडिंग के वक्त बनाई थी और पोस्ट की थी अपने फेसबुक पेज के ऊपर और हम वहीं से आपके साथ शेयर भी कर रहे हैं। ये बहुत दुखी दिल के साथ हम ये दिखा रहे हैं और यकीन मानिए कि पाकिस्तान की हर आंख इस वक्त अशकबार है, ना सिर्फ इस गमज़दा मौके के ऊपर बल्कि जाहिर है कि ये जो सूरत हाल बनी है इसने पाकिस्तानियों को बहुत ज़्यादा सोगवार कर दिया है। जफर साहब, इससे पहले कि मैं आपसे बात करूं, मेरे साथ इस वक्त मौजूद है जवाद अहमद साहब और मैं चाहूंगी कि पहले मैं जुनैद जमशेद साहब के लिए उनसे बात कर लूं। अस्सलाम वालेकुम जवाद। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जवाद, जाहिर है कि जुनैद जमशेद साहब भी इसी तैयारे के हादसे का शिकार हुए हैं, बहुत ही अलमनाक, बहुत गमनाक और जितना अंधोनाक वाक़या कहें उतना कम है। आप क्या कहेंगे जुनैद जमशेद साहब के बारे में? जाहिर है कि उनकी ज़िंदगी के दो पहलू हैं, लेकिन रिसेंटली आपकी मुलाकात हुई होगी, कुछ शेयर कीजिए हमारे साथ। मेरे साथ तो जी ज़्यादा ताल्लुक उनका जो है पहला पहलू जो है आपने जिस तरह कहा, क्योंकि दो पहलू थे, मेरा पहला पहलू उनका जो था उसके साथ ही ज़्यादा ताल्लुक रहा है। और बल्कि बहुत ही इंटरेस्टिंग बात एक आपको बताता हूँ, वो बहुत ही ज़बरदस्त एक लिहाज से आदमी थे, बहुत ही ज़बरदस्त, कि वो बड़े दिल के और साफ दिल के आदमी थे और प्यार मोहब्बत करते थे लोगों के साथ। मैंने उनके अंदर हसद नहीं देखा, जेलसी नहीं देखी। जब पहली दफ़ा मैंने अपना USA का टूर किया तो अच्छा, हमारे मैं बता दूं कि मैं क्यों कह रहा हूँ, ये शो बिजनेस के अंदर और बल्कि मीडिया के अंदर, स्पोर्ट्स के अंदर, जहाँ पे भी लोग जो हैं उनके अंदर कोई कट थ्रोट कॉम्पिटिशन पैदा होते हैं, लोगों के सामने वो आते हैं, पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाते हैं, उनके अंदर इस तरह के बड़े मसाइल पैदा होते हैं। वो हसद भी करते हैं, वो नफरत भी करते हैं, उनके अंदर बड़े बड़े मसाइल होते हैं, बड़े मुश्किल होता है रिजॉल्व करना उनको अपनी इस तरह की चीजों को। तो जुनैद के अंदर मैंने ये चीज जो है ये नहीं देखी। मेरा पहला टूर था USA का और वो मेरा पहला टूर था, मतलब कि जब मैं नया आया था और मैं पहली दफा USA में शोज करने जा रहा था। हमने 17 शोज करने थे। मोइन अख्तर साहब थे, मैं था, जुनैद जमशेद साहब थे, नदीम साहब थे, नदीम बेग साहब जो बहुत बड़े एक्टर हैं। तो हमारा वो बड़ा यादगार टूर था। वहां पे जुनैद जमशेद ने मुझे कहा कि यार पार्टनर, उसका अच्छा जुनैद का आखिरी टूर था वो, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, आखिरी टूर था वो, उसके बाद उन्होंने छोड़ दिया म्यूजिक उस टूर के बाद। तो उन्होंने मुझे वहां कहा कि पार्टनर आपने कौन सी एंट्री करनी है, जो करनी है करो, पहली करनी है, आखिरी करनी है, जो मर्जी करो। मैंने कहा यार आप जो आपका दिल करता है वो करें, मुझे तो कोई मसला नहीं है। तो उन्होंने मुझे इस तरह की जो बात की उन्होंने, ये बहुत देखें हमारे बिजनेस में बड़ा ये अजीब होता है कि आखिर में वो आर्टिस्ट आएगा जो सबसे बड़ा है, और ये बहुत बड़ा मसला होता है लोगों को। और मैंने जुनैद को देखा कि उनके अंदर ये चीज ही नहीं थी और मुझे वेलकमिंग अंदाज में उन्होंने सारा टूर मेरे साथ किया, बहुत प्यार मोहब्बत से मुझे चीजें बताते रहे कि यार ऐसे होगा, इस शहर में जाके ये अच्छा होगा, इधर जाके ऐसे होगा। बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग थी उनकी उस वक्त भी।
تو میں تو بہت ہی افسوس کروں گا, میں بہت شوق میں ہوں, اور جب مجھے یہ خبر ملی ہے تو جواد ہم بالکل بڑے خوبصورت انسان تھے. اب تک ہم نے جس سے بھی بات کی اور خود ہم نے بھی جب بھی ان سے بات کی تو وہ بہت ہی ایک ہمبل, ڈاؤن ٹو ارتھ, ایک بہت منکسر المزاج شخصیت کے حامل تھے. لیکن جب وہ میوزک سے ادھر آ گئے تو بہت سارے لوگوں نے کوشش کی کہ وہ واپس جائیں میوزک میں, لیکن وہ واپس نہیں گئے. آپ کو کیا کہتے تھے اس حوالے سے؟ وہ دیکھیں میرے ساتھ تو اس کے بعد جو ان کی جو ملاقات ہوئی ہے نا وہ ایک ہی ہوئی ہے. مطلب ایکچولی تو اس کے بعد کافی ہوئی ہیں, میں غلط کہہ رہا ہوں, وہ لیکن ایسی ہوتی رہی ہیں جو عام سی ملاقاتیں ہوتی ہیں, ایئرپورٹ پہ ہو گئی, کسی چینل پہ ہو گئی. لیکن ایک ملاقات ہماری بہت زبردست ہوئی, بڑی لمبی ہوئی. علیم ڈار صاحب جو امپائر ہیں, ٹیسٹ امپائر, ان کے گھر میں وہ یہ آئے ہوئے تھے, انہوں نے مجھے فون کیا, پھر یہ خود آ گئے. میں ہمسائے ہوں میرے, چونکہ نا وہ علیم ڈار, تو یہ میرے پاس جنید آئے, انہوں نے کہا یار وہ ذرا ادھر آئیں, ہم وہاں بیٹھے ہوئے سارے گپ شپ مار رہے ہیں, تو آپ بھی آئیں. تو مجھے سمجھ آ گئی کہ جماعت کے لوگ آئے ہوں گے, تو میں خیر چلا گیا اور ہم نے وہاں گپ شپ ماری. لیکن میں نے کوئی مذہب سے کوئی نظریاتی بات ایسی نہیں کی, ہم نے گپ شپ ماری بس. تو وہ میری بڑی خوبصورت یاد ہے ان کے ساتھ. لیکن جو نظریاتی معاملہ تھا نا ان کا, دیکھیں اس میں بہت سے اختلافات ہو سکتے ہیں, مجھے بھی ہو سکتے ہیں, ان کی بہت سی چیزیں ایسی تھیں جو وہ اپنے حساب سے سوچتے تھے, میں اپنے حساب سے سوچتا ہوں. لیکن میں پھر کہوں گا ایز اے پرسن, ایز اے ہیومن بینگ, وہ بہت پیار کرنے والے آدمی تھے. اور یہ میرا خیال ہے ایسی چیز ہے جس کو ہمیں اپنے سامنے رکھ کے ہمیشہ ان کو یاد رکھنا چاہیے. بالکل بالکل, بہت بہت شکریہ جواد. ہم دوبارہ بھی آپ سے بات کریں گے. تھینک یو سو مچ. تھوڑا سا تیاری کے حوالے سے میں جاننا چاہی تھی, ظفر صاحب آپ بتائیے گا, کیونکہ یہ بہت ہی کمپلیکیٹڈ بات ہے. کہہ دینا بہت آسان ہے کہ فنی خرابی ہوا, کیا کیسے ہوا, خاص کر کے اس ایریے پہ آپ نے بھی جہاز اڑایا ہوگا, کس قسم کا یہ ایریا ہے اور کیا ولنریبل ایریا ہے یہ نہیں ہے؟ ایک میں نے چھوٹا سا نقشہ بنایا جو کہ میں آپ کو دکھانا چاہوں گا, جی, تاکہ اورینٹیشن ہو جائے, لوگ سمجھ جائیں کہ بھئی چترال کدھر ہے اور کیا ہو رہا ہے. یہ پاکستان کا نارتھن ایریا ہے چترال, ٹھیک, اور یہ پہاڑی علاقہ ہے, اور چترال کی جو ایئرپورٹ ہے وہ تقریباً 7000 فٹ کی بلندی پر ہے. اس کے بعد جو بڑی پہاڑیاں ہیں وہ سائڈ پر ہیں, اور یہ ٹیک آف کر کے 13,500 فٹ پر جہاز فلائی کر لیتا ہے, اور 13,500 فٹ سے یہ آتا ہے حویلیاں, اور حویلیاں تقریباً 30-35 میل دور ہے اسلام آباد سے, اور یہاں 13,500 فٹ یا 13,000 فٹ سے یہ ڈسینٹ مانگتا ہے, یعنی نیچے آنے کے لیے, اور عام طور پہ اس کو 9,500 فٹ پہ کلیئر کیا جاتا ہے. 9,500 فٹ اس لیے کہ ایک سیفٹی ہائٹ ہوتی ہے کہ جو جہاز یہ مرگلا پہاڑیاں وغیرہ کراس کرے, مرگلا پہاڑیوں کی ہائٹ 3,500 فٹ ہے, لیکن ایک فارمولہ ہے جسے آپ کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ جو ہائیسٹ آبسٹیکل ہے, سب سے اونچی چیز ہے, اس کا آپ 10% اس میں ایڈ کر کے 1500 فٹ آلٹی میٹر ایرر کے لیے ایڈ کرتے ہیں کہ جو آلٹی میٹر ریڈ کر رہا ہے, جو بلندی بتا رہا ہے, وہ کہیں غلط نہ کرے. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد آپ اس کے 30 میل اراؤنڈ کا وہ ایریا ہوتا ہے, تو اس لحاظ سے اس کی ہائٹ 13,500 فٹ بالکل ٹھیک تھی. حویلیاں 9,500 فٹ, کیونکہ ایبٹ آباد جو 5,000 فٹ ہے تقریباً, وہ یہاں سے کوئی 20 میل کے فاصلے پر ہے. اور پھر یہ جو راستہ سیدھا آپ کو مرگلا کراس کر رہا ہے, 3,500 فٹ اس کی بلندی ہے, تو اس کا ہائٹ کا کوئی ایشو نہیں تھا. اور یہ نارمل ہے کہ جو جہاز ہیں آفٹر آل یہاں سے چائنا جاتے ہیں, بیچ میں ہمالیہ آتا ہے, اٹلانٹک اوشن کراس کرتے ہیں, پیسیفک اوشن کراس کرتے ہیں, تو یہ ان جہازوں کے لیے کوئی ایسا پرابلم نہیں. اچھا, یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ATR جو ہے یہ ہلی ایریاز میں, ماؤنٹین جہاں پہ زیادہ ماؤنٹینز ہوتے ہیں, وہاں پہ شاید یہ مناسب نہیں ہے. ایک پرسیپشن یہ بن رہا ہے کہ یہ چھوٹے جہاز ہیں, ہلکے ہوتے ہیں, ان کو وہاں نہیں اڑانا چاہیے, ان کے انجن بھی اتنے پاورفل نہیں ہوتے ہیں. کیا یہ بات درست ہے یا غلط ہے؟ نہیں, یہ بات بالکل درست نہیں. ATR بہت اچھا جہاز ہے اور بہت پاورفل جہاز ہے. جو فوکر تھا اس سے یہ بہت بہتر جہاز ہے. ٹھیک ہے, اور اگر فوکر ان جگہوں پہ اڑ رہا تھا تو اس کو کوئی پرابلم نہیں. فوکر جب سکردو اس کا مطلب جہاز میں کوئی ایشو نہیں تھا. ATR 42 جو تھا یہ بالکل پرفیکٹ تھا, یہ یہاں پہ اڑ سکتا تھا اور اڑتا ہے. بالکل اڑتا ہے, اور یہ تو نئے جہاز ہے, تقریباً 2007 میں شاید پرچیز ہوئے. جو مین ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ ان جہازوں کے 2 انجن ہوں, تاکہ اگر ایک انجن بند ہو جائے تو جہاز اس قابل ہو کہ جو دوسرے انجن پہ اڑتا رہے. اور جو جیسے 777 جہاز ہے PIA کے پاس, اس کے 2 انجن ہوتے ہیں, اور وہ اٹلانٹک جو بحر اوقیانوس سے پورے کا پورا کراس کرتا ہے, کیونکہ اس میں یہ سرٹیفکیشن ہے کہ اگر اس کا ایک انجن بند ہو جائے تو دوسرے انجن کے اوپر ہائٹ اس کی تھوڑی کم ہو جائے گی. ابھی یہ کہہ رہے کہ اس کا ایک انجن چونکہ بند ہو گیا تھا تو اس لیے اس کو حادثہ ہوا ہے, جو کہ ایویشن کے لوگوں کو ہم نے سنا ہے ابھی ٹیلی ویژن پہ کہتے ہوئے. تو اگر ایک انجن اس کا خراب ہو گیا تھا تو دوسرے انجن پہ یہ شفٹ نہیں ہو سکتا تھا کیا؟ مطلب یہ پائلٹ کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ وہ کتنی مہارت کے ساتھ اس کے بعد اپنے جہاز کو سنبھالے. جی,
یہ بالکل ایک نارمل ایمرجنسی ہے کہ آپ کا ایک انجن بند ہو جائے تو آپ دوسرے انجن پہ اڑیں، اور یہ سارے جہاز جو ٹوین انجن ہیں یہ ان میں یہ کیپیبلٹی ہوتی ہے کہ وہ ایک انجن پر اڑ کر اپنا مشن پورا کر سکیں. عام طور پہ تو یہ ہے کہ ایک ونگ کا جو رائٹ ونگ کا فیول ہے وہ دایاں انجن استعمال کرے گا، بائیں ونگ کا فیول بائیں انجن استعمال کرے گا، لیکن اس میں کراس فیڈ بھی ہوتی ہے کہ آپ کا ایک انجن بند ہو گیا تو آپ نے سارا فیول بائیں انجن سے استعمال کر لیا. تو یہ کوئی ایسا پرابلم نہیں. اور جو سیمولیٹر ٹریننگ ہوتی ہے اس میں یہ روٹین میں ہم فلائی کرتے ہیں کہ ٹیک آف کے بعد آپ ایک انجن پہ ہوتے ہیں، یا ٹیک آف سے پہلے ہی ایک انجن فیلئر دے دیا جاتا ہے تاکہ آپ کلائم بھی ایک انجن پہ کریں اور پورا مشن آپ ایک انجن پہ کمپلیٹ کر سکیں. اچھا، یہ آپ کو ٹریننگ کے دوران اس طرح سکھایا جاتا ہے، جو کہ ظاہر ہے یہ جو پائلٹ تھے ان کو بھی سکھایا جاتا ہوگا. ان کی جو ہم نے فوٹیج چلائی ہے وہ کافی ماہر پائلٹ ہیں، آپ دیکھیں بڑی سموتھ لینڈنگ انہوں نے وہاں پہ کی ہے. تو یہ ٹریننگ ہوئی ہوئی ہے، اس کے باوجود آپ کہیں گے کہ یہ ہیومن ایرر ہے، ہیومن ایرر کے علاوہ کچھ نہیں؟ اس میں دو چیزیں ہیں جی. پہلی چیز تو یہ ہے کہ انجن کیوں فلیم آؤٹ ہوا، اس میں ہیومن ایرر کا کوئی تعلق نہیں ہے. اچھا، ٹھیک ہے، کیونکہ جو انجن فلیم آؤٹ ہوا یا انجن وہ ٹیکنیکل فیلئر ہے، اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں کہ کیا انجن میں فیول ختم ہو گیا. اگر انجن کا فیول ختم ہو جائے، جیسے کہ ابھی جو برازیلین جہاز کو پرابلم ہوا کہ انہوں نے راستے میں سے ریفیول کرنا تھا، ریفیول نہیں کیا تو جہاز کا انجن کا فیول ختم ہو گیا. ٹھیک ہے، وہ اس کی وجہ ہو سکتی ہے کہ یا آپ میں کافی فیول نہیں تھا یا بہت اسٹرانگ ہیڈ ونڈ آپ کو ملے. لیکن یہ چونکہ ایک چھوٹا سا سیکٹر ہے اور اس میں اتنی اسٹرانگ ہیڈ ونڈز ہوتی نہیں کہ ہوا سامنے سے آ رہی ہے تو آپ کا فیول ختم ہو جائے. اچھا ونگ کمانڈر صاحب، سوری مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد ہم کچھ اور معلومات بھی اس تیاری کے لیے حاصل کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور لوگوں سے بھی بات کریں گے جو کہ جنید جمشید صاحب کے حلقہ احباب ہے. ان سے آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں بریک کے بعد. بڑھتی رہے یہ روشنی، چلتا رہے یہ کارواں، دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، دل دل پاکستان، جان جان پاکستان. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور ونگ کمانڈر ظفر اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں. کچھ جو ہمارے جو سیلیبریٹیز ہیں ان کو ہم ٹیلی فون پہ بھی لے رہے ہیں. جنید جمشید صاحب کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور یقین مانیے کہ میرے تو وہ فیوریٹ سنگر بھی تھے، اور جب انہوں نے سنگنگ چھوڑی تو فیوریٹ نعت خوان بھی تھے، اور میرا خیال ہے بہت سارے لوگوں کے تھے ظفر صاحب. اس میں تو کوئی شبہ نہیں کہ ایک بہت نقصان پاکستان کو ہوا ہے. اچھا، آپ کے بارے میں پڑھ رہی تھی کہ آپ ایئر کرافٹ ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن کے اندر بھی آپ نے کورس کیا ہوا ہے یو کے سے، اور میں خیال ہے آپ پاکستان میں واحد ہیں جنہوں نے یہ کورس کیا. ایئر فورس میں لوگ یہ کرتے ہیں، لیکن پروبیبلی جو لوگ آج بات کر رہے ہوں ان میں شاید نہیں. اچھا، تو یہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ جب آپ مجھے تھوڑی سی اجازت دیں گے میں تفصیلی آپ سے بات کروں. حمزہ علی عباسی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. السلام علیکم حمزہ. جی السلام علیکم. حمزہ، میں بس ہم سب ظاہر ہے اس وقت جنید صاحب کے لیے ہم شیئر ہی کر رہے ہیں، ان کے دوستوں سے بات کر رہے ہیں، ان کے جاننے والوں سے بات کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے آپ کا بھی بڑا گہرا تعلق ان کے ساتھ رہا ہے. کیا کہیں گے ان کے جاں بحق ہونے پہ؟ ان کی شہادت بھی کہا جا سکتا ہے، ظاہر ہے نیک راہ پہ تھے وہ. کیا کہیں گے آپ؟ بالکل جی، دیکھیں ایسے موقعوں پہ کیا بندہ کہہ سکتا، جانے والا چلا جاتا ہے، پھر باتیں تو ہوتی رہتی ہیں. لیکن تبلیغ کے لیے گئے تھے، وہ اللہ کی راہ میں گئے تھے وہاں پہ. تو میرا خیال ہے کہ اگر as much as I knew جنید بھائی، اگر انہوں نے کسی طرح جانا ہوتا تو شاید وہ ایسے ہی جاتے کہ اللہ کی راہ میں وہ گئے تھے وہاں پہ. ان کا اگر آپ آخری ٹویٹ بھی دیکھیں تو وہ بڑا انسپریشنل بھی ہے، اچھا بھی لگتا ہے دیکھ کے. تو یہی کہہ سکتے ہیں جی. میں تو جب بھی ان سے ملا تھا، یہ سو پیشنیٹ اباؤٹ ریلیجن، اباؤٹ اللہ کے بارے میں بڑے پیشنیٹ تھے وہ. جب بڑے نرم جتنے لوگوں سے بات ہوئی بڑے نرم دل کے تھے، بہت خوش ہو کے ملتے تھے اور خوش رہتے تھے. آپ کے ساتھ جو ان کی خوش بہت رہتے تھے، آپٹمسٹک بہت تھے، پاکستان سے بڑی محبت کرتے تھے. اور ہم جب ملتے تھے تو میں کیونکہ بڑا ان سے بات کرتا تھا، یہ خراب ہے، یہ خراب ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے، تو وہ ہمیشہ کہتے تھے ٹھیک ہو جائے گا، یہ بھی ٹھیک ہو. ہر اینگل میں سے جو ہے نا وہ پازیٹیوٹی نکال لیتے تھے. اور یہ مجھے میرے خیال ہے ان کی بات ہمیشہ یاد رہے گی. دس از وائی آئی مس ہز کمپنی، بیکاز آپ ان کے پاس آدھا گھنٹہ بیٹھتے تھے اور آپ ویسے ہی خوش ہو جاتے تھے، آپ ایک پازیٹیو فیل کرنا شروع کر دیتے تھے. اور
that's something I'll personally miss. और आपने कुछ दिनों आपने पहले इनसे बिल्कुल बात हुई थी जैसे मेरी। जैसे हमजा आप कह रहे थे कि वो पाकिस्तान से बड़ी मोहब्बत करते थे, कौमी तराने के बाद अगर कोई पाकिस्तान की पहचान तराना है और जो अब तक उतना ही मकबूल है वो दिल दिल पाकिस्तान है। दिल दिल पाकिस्तान। और जिस दिल के साथ उन्होंने गाया, और बाद में भी हमने वीडियोस देखी सलमान अहमद साहब के साथ, वो बाद में भी गाते थे ये वाला, यानी म्यूजिक छोड़ने के बाद भी वो दिल दिल पाकिस्तान गाते थे कभी कभी जब उनको बहुत दिल चाहता था। तो कभी आपकी इस हवाले से उनसे बात हुई म्यूजिक छोड़ने के हवाले से? नहीं, हम तो उनको हमेशा, मेरा ख्याल है कि वो इस बात से थोड़े तंग भी आ चुके थे, जब भी मिलते थे कहते थे जुनैद भाई जरा दिल दिल पाकिस्तान सुनाइएगा। और वो लेकिन जब गाते थे तो उसी पैशन से गाते थे, और पाकिस्तान की मोहब्बत बड़ी थी उनके अंदर। और काफी दफा शायद उनको कुछ फ्रेंड्स से मिलते थे तो उनको रिश्तेदारों में, दोस्तों ने मशवरे दिए कि आप बाहर चले जाएं, आप बाहर शिफ्ट हो जाएं। और अल्लाह ने उनको इस्तात इतनी दी थी फाइनेंशियल कि वो आराम से न्यूयॉर्क, यूके, लंदन कहीं भी शिफ्ट हो सकते थे, दुबई शिफ्ट हो सकते थे। लेकिन ही ऑलवेज सेड कि मैं पाकिस्तान छोड़ के जा नहीं सकता, मैं जिंदा नहीं रह पाऊंगा पाकिस्तान के अलावा, ये मेरा मुल्क है। सो आई थिंक आई हैव अ लॉट ऑफ थिंग्स जिनके ऊपर आई कैन लुक अप टू हिम, आई कैन गेट इंस्पायर्ड। हमजा कितने दिन पहले आपकी उनसे आखिरी मुलाकात हुई, या कितने महीने पहले, और कहाँ मेरी हुई? जी बात तो उनसे फोन पे भी कुछ दिनों पहले ही हुई थी। अच्छा। एक तो वैसे उन्होंने केम टू कराची तो कहा कि मैं आ रहा हूँ कराची, मिलते हैं। और फिर रबीउल अव्वल के सिलसिले में आई थिंक वो कुछ प्रोग्राम कर रहे थे, करने लगे थे, और जब रबीउल अव्वल आ रहा है तो उस सिलसिले में उन्होंने कहा, बड़ी अच्छी बातचीत हुई। हमेशा उनकी कोशिश होती थी मुझे किसी मस्जिद में मिले, तो जब भी हम मिलते थे मैं कहता था कि इस कैफे में चलते हैं, उस कैफे में चलते हैं। उन्होंने कहा नहीं, मैं उस मस्जिद में बैठा हूँ, वहाँ पे आ जाओ। तो उन्होंने भी यही कहा, मैं कराची आऊंगा, मैं उस मस्जिद में आऊंगा तो मैं वहाँ पे आना मिलने के लिए। तो लिटिल डिड आई नो कि वो मेरी आखिरी बात होगी उनसे। और मैं तो अभी मैं अली अजमत साहब को भी सुन रही थी हमजा, बिल्कुल आपकी वाली बात उन्होंने भी की कि वो हमेशा प्रेफर करते थे कि मस्जिद में मिलें, और बहुत यानी जहाँ पे वो तबलीग कर रहे हैं वहाँ पे मिलें। तो वो एक तरीके से सब लोगों को दावत देते थे कि आप इस तरफ आएँ और ये बातें सुनें। मुश्किल होता है, आप तो खुद शोबिज़ में हैं, मुश्किल होता है ज़िंदगी को छोड़ देना और एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ बहुत ज़िंदगी बड़ी है बात उसको होती है। अपनाना। I'm from the media myself जी, ये आप चाहे उनकी राय से, कई राय पे इख्तलाफ करें या कई राय पे उनको सपोर्ट करें, कई लोगों को शायद उनके लाइफस्टाइल से भी इख्तलाफ था, लेकिन एक चीज जो आपको रिस्पेक्ट करनी चाहिए वो ये है कि उस बंदे ने मीडिया के करियर के अरूज पे जाके जो है वो एक स्टेप लिया था जो बहुत मुश्किल होता है। उसमें अगर आप देखें तो इतनी कंफर्ट, फेम किसको अच्छी नहीं लगती, और फेम के साथ जो लाइफस्टाइल आता है खासतौर पर सिंगर्स का और जो पॉप स्टार्स होते हैं, उसको गिव अप करना एक बहुत बड़ा डिसीजन होता है। और फिर उस डिसीजन के साथ स्टिक करना, वो एक आपके अंदर के ईमान की बड़ी निशानी होती है। चाहे आप उनसे किसी बात पे इख्तलाफ करें, मैं बड़ा इख्तलाफ करता था उनसे कई बातों पे, और उनकी इखलाक की खूबसूरती ये थी कि वो इख्तलाफ को बड़ी अच्छी तरह लेते थे, बात करते थे। कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि अच्छा बस ठीक है चुप कर दो, कुछ बड़े थे, एहतराम भी था उनका, लेकिन इख्तलाफ से रहे से उनका बड़ा एक जबरदस्त तरीका था डील करने का। हमेशा बड़ा हम बात करते थे, बट आई रिस्पेक्ट हिम अ लॉट जी, आई रियली रियली रिस्पेक्ट हिम। एंड अल्लाह करे कि उनकी जो लेगेसी है, जिस रास्ते पे वो चले थे, हम उसको चेरिश भी करें, सेलिब्रेट भी करें, rather than कि हम छोटी छोटी चीजों में कीड़े निकालते हैं, हम छोटी छोटी चीजों में नेगेटिव चीजें निकालते हैं। एज अ कॉम जो बड़ा हमारा फेवरेट पास टाइम है ये, बट आई वुड वांट टू सेलिब्रेट जी हिज पॉजिटिव थिंग्स, और जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए किया, जो उन्होंने हमारे दीन के लिए किया, रिलीजन के लिए, क्या बात है, बिल्कुल। we have a lot to celebrate. बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमजा, आपने वक्त दिया है। हम चाह रहे थे कि आप उनके बारे में बात करें, थैंक यू सो मच। और रबीउल अव्वल का महीना उनको मिला है। दोबारा ज़फ़र इकबाल साहब, चूँकि जो ख़ानदान हैं और बहुत से वो भी जानना चाहेंगे, इस वक्त इस गम में शरीक भी हैं, देख भी रहे हैं कि कैसे क्यों हवाई हादसे होते हैं। ये एक सवाल जो है बुनियादी सवाल है और इसमें लोग बचते भी नहीं हैं। कोई आप बता रहे थे इससे पहले कि आपने ये जो कोर्स किया हुआ एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन का, मसलन आपकी इन्वेस्टिगेशन कहाँ से शुरू होगी इस हादसे को लेके? इसमें दो तीन चीज़ें होती हैं। सबसे पहले आप जहाज़ को देखते हैं, उसकी पूरी हिस्ट्री लेते हैं, उसको देखते हैं कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स थे, क्या उनको दूर किया गया कि नहीं गया, क्या कोई ऐसे प्रॉब्लम थे जो कि बार बार आ रहे थे या नहीं, और उस पे किस किस्म के लोग काम कर रहे थे, जो लोग उन पे काम कर रहे थे उनका क्या तजर्बा था। ठीक। फिर आप पायलट को देखते हैं
کیونکہ عام طور پہ جو ہوتا ہے دو ہی چیزیں ہیں کہ جہاز کے میں ٹیکنیکل فیلئر ہے یا پائلٹ کا ایرر ہے. تو اب جیسے ایئر بلو کا ہوا تھا جی. تو اس میں تو کہہ رہے تھے کہ پائلٹ کا کی غلطی جی تھی اس جو میں کہ ٹوٹلی نظر آ پائلٹ کی رہی غلطی تھی جی. ہاں. کیونکہ پروسیجر بالکل ٹھیک موجود تھا اور انہوں نے وہ پروسیجر جس طرح فلائی کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا. چاہے وہ رات کو اس دن جاگتے رہے یا سوتے رہے, اگر وہ جاگتے رہے تب بھی ان کی غلطی تھی, لیکن بیسک چیز تھی کہ پروسیجر انہوں نے صحیح فلائی نہیں کیا. جو کہ ایک پلیٹ میں, جس کو ہم پلیٹ کہتے ہیں, کاغذ پہ نقشہ جو بنا ہوتا ہے اس میں بالکل ایگزیکٹلی ایک ایک سٹیپ دیا ہوتا ہے. تو اگر وہ اس کو فالو کرتے تو کوئی چانس نہیں تھا کہ وہ مرغلہ پہاڑی کے قریب ہی گزرتے. ٹھیک ہے, انہوں نے سیفٹی ہائٹ کو بھی وائلیٹ کیا, ڈسٹینس کو جو فاصلہ ہوتا ہے ایئرپورٹ سے اس کو بھی وائلیٹ کیا, اور وہ لوور ہائٹ پہ جا کے تو اس میں گھس گئے. یہ لینڈنگ سے کتنی دیر پہلے ڈسینڈنگ جو ہے وہ ہوتی ہے, اور جو ہلی ایریاز ہے وہاں پہ ڈسینڈنگ کتنی زیادہ, مطلب جیسے ہمارے ایئرپورٹ سے ماگلا ہلز قریب ہیں تو کیا ڈسینڈنگ کے لیے کوئی اور روٹ ہو سکتا ہے اس کے لیے یا نہیں؟ کوئی ضرورت نہیں روٹ کی, کیونکہ اگر جو بھی, جیسے میں نے پہلے ایکسپلین کیا, سیفٹی ہائٹ, کہ اگر آپ جو سب سے ہائیسٹ پہاڑی ہے یا آبسٹیکل ہے اور اس میں اس کا 10% پلس 1500 جو ایڈ کرتے ہیں آپ فیٹ آلٹیمیٹر کے لیے, اگر آپ وہ ہائٹ فلائی کریں تو آپ بہت ہی سیف ہوتے ہیں. کوئی چانس نہیں ہے کہ آپ کسی چیز میں چلے جائیں. اور آج کل کے جو جہاز ہیں ان میں زیادہ تر آپ فلائی کرتے ہیں انسٹرومنٹ کے اوپر. ایک ہوتا ہے ویژول فلائی کرنا, ویژول فلائٹ رولز ہم اس کو VFR کہتے ہیں, اور انسٹرومنٹ فلائٹ رولز, انسٹرومنٹ کے اوپر آپ فلائی کرتے ہیں. تو یہ پورا بہت اچھا, جیپسن ایک کمپنی ہے جرمنی کی, جنہوں نے سارے روٹس کو میپ کیا ہوتا ہے اور انہوں نے سارے آلٹیٹیوڈ ہائٹس اس میں دی ہوتی ہیں. سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, یہ مے ڈے کیا ہوتا ہے؟ جیسے آج ہم سن بھی رہے تھے کہ انہوں نے لاسٹ کال جو دی اس نے کہا مے ڈے ہے, مے ڈے یعنی کہ فائنل کال جو تھی. مے ڈے بیسیکلی سٹارٹ ہوا ہے, وہ مے ڈے جو کہ USA میں ہوا تھا, جس میں لیبرز نے اٹھے تھے اور ان کے اوپر اٹیک کیا گیا اور بہت سارے لوگ اس میں مارے گئے. وہاں سے یہ فگر آیا. اور مے ڈے کا یہ مطلب ہوتا ہے, یہ پھر اس زبان میں کیسے, مطلب جو ایروناٹیکل پائلٹ مے ڈے کہتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جہاز اور اس کے پیسنجرز, ان کو جان کا خطرہ ہے. اور جب وہ یہ کال دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ باقی سارے لوگ بالکل خاموش ہو جائیں, جہاز جو ہیں, تو کنٹرول ٹاور ڈائریکٹلی اس سے بات کرے اور اس کی بات سن کے جو ممکن مدد ہے وہ اس کو دی جائے. اور اس کیس میں مے ڈے جب انہوں نے دی تو اس کے کتنے منٹ کے بعد جو ہے یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا, رابطہ منقطع ہو گیا؟ سیکنڈز کے اندر. کیونکہ جو میں نے پتا کیا کہ انہوں نے 13,500 فٹ سے ڈسینڈ کر رہے تھے, تو ان کو اسلام آباد ریڈار نے 9,500 فٹ تک کلیئرنس دی. جب انہوں نے کلیئرنس دی تو اس کے بعد صرف اس کے 2 بلپس, جو ریڈار ہوتا ہے اس کے اوپر جہاز کے بلپس آتے ہیں جو کہ دکھاتے ہیں کہ جہاز کی پوزیشن کیا ہے اور اس کا آلٹیٹیوڈ یعنی ہائٹ کیا ہے. تو صرف 2 بلپس آئے ہیں اور اس کے بعد اس کا رابطہ یہ ریڈار سے بھی غائب ہو گیا. یعنی اس کا مطلب ہے کہ جہاز یکدم نیچے گرا. اچھا, یعنی اس کا مطلب ہے کہ ان کو اتنا موقع ہی نہیں ملا کہ وہ راڈار پہ کمیونیکیٹ کر سکتے کہ مسئلہ کیا ہوا ہے اصل میں. بالکل, وہ یعنی اچانک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ڈسینڈنگ کرتے ہی جو ہے وہ ان کو پتہ لگا ہو کہ ایک جو انجن ہے وہ فیل ہو گیا ہے یا کیا, اس طرح کے بھی چانسز ہو سکتے ہیں. انجن فیل تو نظر آتا ہے آپ کو سامنے, انسٹرومنٹ نظر آتا ہے, کیونکہ آپ ڈسینڈ کر رہے ہیں تقریباً ایکول پاور پہ آپ ڈسینڈ کر رہے ہیں. لیکن جب ایک انجن فیل ہوتا ہے تو اندر بہت انڈیکیشنز ہیں. دوسرا, جہاز جو ہے اگر ایک انجن فل چل رہا ہے اور دوسرا انجن بند ہو جائے تو اس طرح جہاز ٹرن کرے گا, فل 4 ٹرن کرے گا. جیسے یہاں پہ اینی شاہدین نے کہا ہے کہ جہاز الٹا بھی ہو گیا. تو جب وہ ٹرن کرے گا اس کے بعد اگر فل 4 آپ نے اس کو کنٹرول کرنا ہے, پاؤں کے اندر رڈرز ہوتے ہیں جن سے آپ اس کو پریس کر کے تو جہاز کی جو یہ ٹرننگ ہے اس کو روک کے سیدھا کر دیتے ہیں. اگر وہ آپ نے لیٹ کیا ہے تو یہ انجن آپ نے فل پاور کھول دی ہے تو اتنے زور سے یہ جہاز کو ٹرن کرے گا کہ وہ ٹرن کر کے تو الٹا ہو جائے گا. اور یہی ہوا ہوگا, اور ایک دفعہ جب الٹا ہو جائے گا جہاز تو پھر اس کو ریکور کرنا بہت مشکل ہے. بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے. راڈار کا کیا تعلق ہوتا ہے اور کتنا اہم ہوتا ہے راڈار؟ کیا اسلام آباد کا جو ایئرپورٹ ہے وہ دنیا کے بدترین ایئرپورٹس میں سے ہے؟ یہ ہم نہیں کہہ رہے, یہ جو ہسٹری بتاتی ہے, اعداد شمار بتاتے ہیں, جو ریسرچ ہے وہ بتاتی ہے. تو راڈار کا کتنا تعلق ہے اور اسلام آباد میں خاص کر کے, اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جنید جمشید کی جو ان کے جاں بحق ہوئے ہیں, ان کی اہلیہ بھی ساتھ جاں بحق ہوئی ہے, ان کے کچھ اور ساتھیوں سے بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک اور آخر میں ہم آپ کو ایک اور ویڈیو دکھائیں گے جو کہ یہ جو ہمارے پائلٹ صالح یار جنجوعہ, ان کی ویڈیو ہے, وہ بھی آخر میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے 18 گھنٹے پہلے کی. ہمارے ساتھ رہیے. میری فریاد سن لے میرے مولا, میری فریاد سن لے میرے مولا, بنا لے اپنا بندہ دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے.
वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत रंजीदा दिल के साथ जो हादसा हुआ है और उसी पे हम बात भी कर रहे हैं विंग कमांडर ज़फ़र इकबाल साहब के साथ, जो कि इन्वेस्टिगेशन के अंदर इन्होंने काफ़ी यूके से स्पेशल कोर्स भी कर रखा है, जो एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट्स के बारे में इन्वेस्टिगेशन है। हम बात कर रहे थे इससे पहले कि फ़नी ख़राबी इसके अंदर हुई, और ये बहुत कह के तो बड़ा आसान सा है किसी भी इन्वेस्टिगेशन में कह देना कि जी तैयारे में हमने देखा उनकी जो जाते हुए बड़ी स्मूथ लैंडिंग थी, जाहिर है कि वो जाते हुए थी, आते हुए भी चेक होते हैं जहाज, राडार्स भी होते हैं और बहुत सारी चीज़ें। आप मुतमईन है जो इस्लामाबाद एयरपोर्ट के जो सिग्नल्स हैं, राडार्स हैं, ट्रेनिंग जो पायलट्स की है, उससे मुतमईन है आप? दो तीन चीज़ें आपने पूछी। एक तो जहाज में फ़नी खराबी, तो फ़नी खराबी तो किसी टाइम पर भी हो सकती है, बिल्कुल ठीक हर चीज़ हो सकती है, और यकदम किसी वजह से फ़नी खराबी हो सकती है कि अगर इसका इंजन ऑयल ख़त्म हो जाए तो इंजन के कई पार्ट्स हैं जो कि शेयर ऑफ यानी कि रब ऑफ हो जाते हैं। ठीक है, कोई बर्ड अभी रिसेंटली एक एक्सीडेंट भी हुआ है जिसमें कि वो ब्राजील की टीम जा रही थी, जी, तो उसमें तो फ्यूल उन्होंने नहीं किया तो फ्यूल खत्म हो गया। ये भी पायलट की जिम्मेदारी होती है कि पायलट की जिम्मेदारी है कि उसको फ्यूल को देखना। तो जो फ़नी खराबी है इसकी कई वजूहात हो सकती हैं, और इसमें पायलट का कोई कमाल नहीं है, कोई कसूर नहीं हो सकता। ये प्रॉब्लम है मैकेनिकल और इंजीनियरिंग का। लेकिन जो हम बार बार देख रहे हैं कि फ़नी खराबी थी तो फिर जहाज़ क्यों उड़ रहा था, वो इसलिए कि फ़नी खराबी होती है लेकिन आप उसको ठीक कर लेते हैं। जहाज गाड़ी का इंजन ख़राब होता है तो पूरे इंजन को आप नया कर लेते हैं, टायर ख़राब होता है रिप्लेस कर लेते हैं। तो इसलिए इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है कि जहाज़ में फ़नी खराबी थी तो क्यों उड़ रहा था, वो क्लियर हो गई, रिप्लेस हो गई। लेकिन अगर वो रिपीट होती रही लगातार तो फिर उसके ऊपर क्या एक्शन किया गया? लेकिन विंग कमांडर साहब, जैसे आप ब्रेक से पहले कह रहे थे कि जब जहाज शिफ्ट होता है, अगर एक इंजन खराब हो गया दूसरे पे, तो वहाँ पे जो टेक्निकल जो आपकी वो है ना अहलियत, वो बहुत माने रखती है। मतलब अगर जो जहाज का पायलट है वो इतना कैपेबल है कि वो उस एक्सीडेंट को ठीक कर सके, तो इसका मतलब ये कि ट्रेनिंग भी उसके अंदर इन्वॉल्व होती है। तो आप मुतमईन है जो ट्रेनिंग होती है आजकल पायलट्स की? एक्चुअली इसमें कई तो इश्यूज हैं कि जब आप आदमी को सिविल एविएशन लेती है तो क्या उसके टेस्ट प्रॉपर होते हैं कि नहीं, इस चीज़ को चेक करना चाहिए। क्या जो एयरलाइन ट्रांसपोर्ट पायलट लाइसेंस के लिए जब वो अपीयर होते हैं तो बहुत मुश्किल पेपर्स होते हैं, क्या सारे लोग वो पास हुए होते हैं, क्या उनको धक्के से तो नहीं पास किया जाता। फिर क्या जो उनकी ट्रेनिंग होती है, जैसे मैंने देखा कि PIA के जो पायलट्स हैं वो समझते हैं कि उनका हक है कि उनकी औलाद एयरलाइन में जाए, मेरे ख्याल में मेरिट पे जाना चाहिए। ठीक। अच्छा ज़फ़र इकबाल साहब, मुझे वसीम बादामी ने ज्वाइन किया है। वसीम बादामी के साथ बहुत जुनैद जमशेद साहब ने प्रोग्राम किए हैं, और वसीम हमारा कोलीग भी है, भाई भी है, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। वसीम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम आसमा। वसीम, क्या कहेंगे? मेरा ख्याल है कि इस वक्त सबसे पहले जो लोगों के जहन में आ रहा था वो आपसे बात करना था, क्योंकि आपके साथ बहुत मैराथन ट्रांसमिशंस भी जुनैद ने की हैं। क्या कहेंगे आप उनके बारे में भी? जी आसमा, मतलब आज अभी वाकया हुआ, खबर आई है तो मुझे एहसास भी हुआ मजीद के ताल्लुक हमारा जो था वो किस निगाह से लोग दिखते थे, जिस अंदाज से टेलीफोन्स पर टेलीफोन आ रहे थे और आ रहे हैं। और आसमा, इससे बुरी खबर हो नहीं सकती थी। मैं अगर अपने हवाले से बात करूं तो यकीनन मुझे इसमें कोई शक ही नहीं है कि मेरे लिए जिंदगी में इससे बुरी खबर हो ही नहीं सकती थी किसी भी एतबार से। मैं सिर्फ प्रोफेशनली नहीं कह रहा हूँ, उनसे ताल्लुक इस सतह का था कि ये रमजान ट्रांसमिशन और ये सब तो बहुत एक छोटी चीज हो गई, जितना बड़ा ताल्लुक है। लेकिन आप यकीन माने आसमा, आई नो व्हाट आई एम सेइंग, ये हमारी कौम के लिए भी कोई अच्छी खबर, यानी इससे बुरी खबर मेरा ख्याल है कौम के लिए भी इसलिए नहीं हो सकती थी कि मैंने आखिरी हमारी जितनी भी डिस्कशन हुई हैं उसमें भी हैड अ सीरियस डिस्कशन अबाउट हमारे इंटरनेशनल टूर्स भी कुछ साथ। उसमें उन्होंने कहा कि यार वसीम, ये रमजान ट्रांसमिशन और ये सारा सिलसिला तो अल्लाह ने कर दिया है, बहुत अच्छा, अब करना है अगला मरहला, अब इससे आगे का काम करना है। वो ये करना है कि अल्लाह के नबी की उम्मत को जो है ना जोड़ने का काम करना है। तो कहीं अगर कोई तफरके की बात करना है तो उसको भी आइसोलेट करना है, कहीं कोई किसी को काफिर कहता है और उसको फैक्ट्री लगाता है तो उसको भी आइसोलेट करना है। चाहे इस काम में वसीम अगर जान चली जाएगी ना तो फिर फख्र से जाएंगे अल्लाह के नबी के पास कि हम तो आपकी नबी की उम्मत को, आपकी उम्मत को जोड़ते में लगे हुए थे, और ये हो गया हमारे साथ। क्या बात है, मतलब इतनी अच्छी सोच थी कि मतलब जो तफरका बाजी है, मुख्तलिफ फिरकों को इकट्ठा करके उनको एक पेज पे लाना और उनके उसके बारे में दिलों को जोड़ना। वसीम, आखिरी राब्ता आपका कब हुआ उनके साथ और क्या बात हुई, कुछ शेयर करें नाजरीन के साथ? आसमा, मैं अभी आपसे कुछ घंटे पहले यूके से वापस आया हूँ। 5 दिन के लिए मैं गया था, और हमारा अब से 25 दिन बाद यूके में एक और टूर, वो साथ था हमारा और जुनैद जमशेद साहब का, मेरा और जुनैद भाई का। मैं जब यूके जा रहा था आज से 5 दिन पहले, बस तब उससे 1 आध दिन पहले हमारी आखिरी मरतबा फोन पर बड़ी तफसील डिस्कशन हुई थी, तकरीबन 1-1.5 घंटे की बातचीत हुई थी हमारी।
اور اس میں بھی یہ میرا خالصتاً ایک مجھے اپنی لائف میں کوئی ایک فیصلہ کرنا تھا ہائیلی پرسنل, اس کے لیے میں نے کال کی تھی, اور اس میں بھی لیکن گھوم پھر کر یقین مانے یہی بات ہوتی رہی, اور اس میں بھی وہ یہ کہتے رہے کہ یار وسیم امت کو جوڑنا ہے. میں نے ان سے وعدہ کیا اس میں کہ میں اپنا وعدے کو دہرایا, میں نے ان سے وعدہ پہلے کیا تھا دہرایا میں نے ان سے کہ میں رائیونٹ کے اجتماع میں آؤں گا آپ کے ساتھ. انہوں نے کہا یار پلیز آنا, ضرور آنا, جوڑیں گے. انہوں نے مجھ سے کہا میں مجالس میں شرکت کرنے کے لیے جاؤں گا, اتحاد پیدا کریں گے قوم میں. یہ ہماری آخری ڈسکشن میں ان شارٹ جس کو میں نے آپ کو بتایا. دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. کوئی ایسا جنید جمشید صاحب کے ساتھ وسیم, کیونکہ ہم جب بھی دیکھتے تھے نا تمہارا پروگرام تو ہمیں یہی نظر آتا تھا کہ آپ لوگوں کی ایک بہت ہی اچھی کیمسٹری تھی, دونوں کی ملی ہوئی تھی, اور شاید یہی پاپولیرٹی کی وجہ بھی تھی. تو کوئی ایسا خاص واقعہ جو کہ آپ کو یاد آ رہا ہو بار بار اس موقع پہ, کہ ظاہر ہے وہ ہمارے ساتھ اب زیادہ نہیں ہے, کیا وہ واقعہ ہے؟ بس مختصر نہیں بتاؤں چونکہ بس میں اب یہ ایئر وے پہ بھی سلسلے میں لائیو ہی جا رہا ہوں. ایک تو یہ کہ مجھے تو لگتا ہے کہ میں تو اکیلا ہو گیا ہوں, آپ خدا کی قسم مجھے لگتا ہے کہ بالکل میں ایک اکیلا سا پڑ گیا ہوں, تنہا سا ہو گیا ہوں, اور واقعات اتنے سارے ہیں. بس مطلب مختصراً یہ کہ وہ اتنا بڑا آدمی ہونے کے باوجود وہ بہانے ڈھونڈتے تھے اپنے آپ کو نیچا ظاہر کرنے کے. تو ٹرانسمیشن میں بھی اکثر ایسا ہوتا تھا کہ جناب کبھی کوئی ان کی تعریف کے لیے کال آئی ہوگی تو وہ اس بات کو دبا دیں گے, کوئی کال آ گئی جس میں میری تعریفیں بہت ہی تو اس بات کو بار بار دہرائیں گے, کوئی نعت کی فرمائی ان سے آ گئی تو مجھ سے کہہ دیں گے یار تو پڑھ لے. مطلب اس طرح کتنے کروڑوں واقعات ہیں جس پر تفصیلی نشست ہوگی تو بات کریں گے. میں نے آپ یقین مانے میں صبح سے جب سے واقعہ سنا ہے میں کہہ رہا ہوں میں نے ان سے اچھا انسان اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. آمین. بہت بہت شکریہ وسیم ہم سے گفتگو کرنے کا, اور پاکستان, ان کے خاندان, پاکستانیوں, ان کے چاہنے والوں سب کے لیے ہمارے تعزیت ہے, اور الفاظ ہیں ظاہر الفاظ کم پڑ جاتے ہیں. ظفر اقبال صاحب, میں ظاہر ہے کہ پروگرام کے بالکل آخری لمحات ہیں, میں یہ چاہوں گی کہ آپ ٹریننگ کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کچھ بتائیں کہ ٹریننگ جو ہے وہ کیسی ہونی چاہیے, اور خاص کر کے راڈار کا میں بار بار اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ پاکستان کا جو یہ ایئرپورٹ ہے اسلام آباد, اس کو ورسٹ ایئرپورٹس میں گنوایا گیا, ایون کابل ایئرپورٹ سے بھی زیادہ برا اس کو کہا گیا ہے. جو کوئی بھی کام ہو, جیسے آپ بیٹھ کے یہ اتنے عرصے کے بعد آپ اینکر پہ پہنچے ہیں تو آپ کے جو پہلے اور آپ کی پرفارمنس میں کتنا فرق ہوگا. تو کوئی بھی کام آپ کرنا چاہیں اس میں ٹریننگ انتہائی ضروری چیز ہے, اسپیشلی فلائنگ میں. بالکل. اور فلائنگ کے جو سیمولیٹرز ہیں وہ آج کل بہت اچھے ہیں, اور ان کے اوپر ٹریننگ, لیکن جو اگر اچھی ٹریننگ کریں, انسٹرکٹرز ہوں, اور جو سنگل انجن ہینڈلنگ ہے, جیسے کہ اس معاملے میں پرابلم ہوا لگتا ہے کہ سنگل انجن اور ہینڈل نہیں کر پایا اس کو ٹھیک طریقے سے, پائلٹ نہیں ہینڈل کر کسی پائے وجہ سے اپیرنٹلی ہمیں پتہ نہیں ہے, غیر مصدقہ جو ابھی ہم کہہ نہیں سکتے. صحیح بات ہے, وہ تو انویسٹیگیشن میں جو بلیک باکس آئے گا اس کے بارے میں بھی جاننا چاہی تھی کہ وہ کتنی انفارمیشن دیتا ہے, وہ کتنی ریکارڈنگ کرتا ہے. اگر یہ کیپٹن جو ہیں یہ ابھی ایئر بس کی ٹریننگ کے لیے جا رہے تھے تو یقیناً بہت اچھے ہوں گے. ٹھیک ہے, تو یہ اچھا آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہ ایئر بس کی ٹریننگ کے لیے بھی جائے تھے؟ میں نے کچھ لوگوں سے بات کی جنہوں نے ان کو ٹرین کیا, ان کا فلائی کیا, اور انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ ابھی ایئر بس 320 کے ٹریننگ کے لیے جانے والے تھے. تو اس کا مطلب ہے کہ بہت ماہر ہوں گے. بہت شکریہ ظفر صاحب. ابھی ہمارے پاس جو ایکسکلوسیو فوٹیج ان کی اور بھی موجود ہے, ہم آپ کو دکھاتے ہیں. یہ گلگت ایئرپورٹ پہ لینڈنگ کی فوٹیج ہے, اور پہلے ہم نے آپ کو دکھائی تھی 2 فوٹیجز انہوں نے اپلوڈ کی اپنے فیس بک پہ تقریباً 11-18 گھنٹے کے درمیان کے فرق سے, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ گلگت ایئرپورٹ کی لینڈنگ کی فوٹیج جو کہ انہوں نے کی صالح یار نے, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں بڑی سموتھ قسم کی لینڈنگ ہو رہی ہے, اور یقین نہیں آتا کہ یہ صالح یار جنجوا جو کہ فلائنگ سے عشق تھا, یعنی ان کی آپ جتنی فیس بک پہ جا کے ویڈیوز دیکھیں, امیزنگ پاکستان سے محبت, خوبصورت علاقوں کی فوٹیجز, اور پھر اپنی ان کی بنائی ہوئی فوٹیجز, مطلب یقین نہیں آتا کہ یہ جو پائلٹ ہے اس کے ساتھ کوئی. لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ نے کچھ فیصلے, بہت سارے فیصلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں, زندگی موت کا فیصلہ بھی ان کے ہاتھ میں. یہ فوٹیج آخری ایکسکلوسیو فوٹیج جو آپ دیکھ رہے ہیں, یہ آخری جو انہوں نے چند اپنی پوسٹ کی ہے فیس بک کے اوپر.